बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हुए आपको बताते चलें, बूरेवाला से एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे आबिद हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक थाना फतेह शाह पुलिस की जुर्म पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी, नाजायज़ असले बरामद, 2 मुलजिमान गिरफ्तार, मुकदमात दर्ज। तफसीलात के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर वहाड़ी कैप्टन रिटायर्ड मंसूर अमान और डीएसपी बूरेवाला राना इफ्तिखार की हदायत पर एसएचओ थाना फतेह शाह मलिक मुबशर अवान की सरबराही में सब इंस्पेक्टर मोहम्मद अनवर दौलताना और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर जफर इकबाल ने कार्रवाई करते हुए अल्लाह रखा वल्द मोहम्मद यासीन सकना बस्ती रतियां चक नंबर 41 के बी को गिरफ्तार करके इनके कब्जे से 30 बोर पिस्टल और 6 गोलियां बरामद कर ली। दूसरी कार्रवाई में सहावत अली वल्द मोहम्मद यासीन सकना 465 EB से 30 बोर पिस्टल और 2 गोलियां बरामद हुई। एसएचओ मलिक मुबशर अवान ने कहा कि इलाका में शरपसंद अनासिर से जुराइम से पाक करना और अमन व अमान की सूरत हाल कायम रखना इनकी अवालीन तरजीह है। आगे बढ़े और आपको बताते चलें, जिला कसूर से लाजर मसीह वल्द फरजंद मसीह को कौमी अमन कमेटी बैनुल मजहब आंगी में बतौर वाइस चेयरमैन पंजाब मुकर्रर कर दिया गया। इनका नोटिफिकेशन मरकजी चेयरमैन अलामा डॉक्टर सैयद एयाज जहीर हाशमी साहब ने किया। कौमी अमन कमेटी बैनुल मजहब आंगी पाकिस्तान में तमाम मजहब को एहतराम देने और आपस में बाहमी प्यार और मोहब्बत से रहने का दर्स देती है। इस जमात को हुकूमती सरपरस्ती हासिल होने की वजह से ये एक फाल और मौसर जमात है। कौमी अमन कमेटी बैनुल मजहब आमांगी की तरफ से कसूर से मसीह बरादरी के एक काबिल नुमाइंदा लाजर मसीह को आज वाइस चेयरमैन मुकर्रर कर दिया गया। इनके नोटिफिकेशन से तमाम मज़ाहब में आपस में भाईचारा और मोहब्बत की मिसाल कायम होती है। आगे बढ़े और आपको बताते चले, मंडी बहावलदीन से एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे सैयद शकील अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल वकार अकबर चीमा की सरबराही में सार्फिन के हकूक आलमी दिन के मौके पर आगाही वाक़ा इनेकाद किया गया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल वकार अकबर चीमा का आगाही वाक़ से खिताब करते हुए कहना था कि हुकूमत पंजाब सार्फिन के हकूक के लिए पूरी तरह कोशां हैं। सारिफ पंजाब सारिफ तहफ़्फ़ुज़ एक्ट के तहत अपनी शिकायत के अजाले के लिए तहफ़्फ़ुज़ कौंसल और कंज्यूमर कोर्ट से रजू कर सकता है। उन्होंने सार्फिन से अपील करते हुए कहा कि सारिफ अपने हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खरीदी अशिया की रसीद लाजमी हासिल करे और ज़ैदुल मयाद अशिया फ़रोख्त करने वाले और नाकस खिदमात की फराहमी करने वालों के खिलाफ सारिफ अदालत से रजू करे ताकि इनकी मुकम्मल दादरसी की जा सके। असिस्टेंट डायरेक्टर लीगल डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर प्रोटेक्शन कौंसल शैला मोबीन का कहना था कि ज़िलाई सारिफ तहफ़्फ़ुज़ कौंसल जिला भर में अवामुल नास सार्फिन की रहनुमाई के लिए भरपूर तरीके से आगाही मुहिम चला रही है। इस हवाले से जिला भर में सेमिनार्स वर्क समेत अहम शाहराहों, बाजारों और दफातर पर बैनर्स आवेजा किए जा रहे हैं और आगाही पंफलेट भी तकसीम किए जा रहे हैं। आगे बढ़े और आपको बताते चलें, लाहौर स्टार ऑफ मियां चुनू मुख्तलिफ शोबा जिंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले मियां चुनू के बसने वालों के आज़ाज़ में स्टार ऑफ मियां चुनू के एडमिन पाकिस्तान की मारूफ शख्सियत डॉक्टर कैसर रफ़ीक की जानिब से अफोश क्लब में दावत इफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया, जिसमें मियां चुनू की आम शख्सियात ने शिरकत की। मियां चुनू की हर दिल अजीज शख्सियत नौजवान MPA मेहर आमिर खयात ब्रज, सिविल सोसाइटी, ब्यूरोक्रेसी, कानून नाफिज करने वाले अदारों, अदलिया और मीडिया की आम शख्सियात ने शिरकत की। प्रोग्राम में शिरकत करने वाले तमाम लोगों का डॉक्टर कैसर रफ़ीक की जानिब से वल्हाना इस्तकबाल किया गया और फूलों के गुलदस्ते पेश किए गए, जिस पर तमाम मेहमानों की जानिब से डॉक्टर कैसर रफ़ीक का ख़ुसूसी शुक्रिया अदा किया गया। प्रोग्राम के आखिर में पाकिस्तान मीडिया कौंसिल के मरकजी सदर और इंचार्ज ब्यूरो सच न्यूज़ मेहर हमीद अनवर की जानिब से डॉक्टर कैसर रफ़ीक, मेहर आमिर खयात ब्रज और दीगर दोस्तों की दस्तारबंदी की गई और सिंध की अजरक और टोपी के तोहफ़े पेश किए गए। तमाम मेहमानों की जानिब से डॉक्टर कैसर रफ़ीक का शुक्रिया अदा किया गया और इस मौके पर खिताब करते हुए डॉक्टर कैसर रफ़ीक का कहना था कि ऐसी महफिल लगती रहनी चाहिए ताकि इलाके के मसाइल से भी आगाही मिलती रहे और इस महफिल में तमाम वो लोग मौजूद हैं जो अपने इलाके से बहुत प्यार करते हैं और अपने इलाके के मसाइल के हल के लिए अपना अपना किरदार अदा करते रहते हैं। मेहर आमिर खयात बर्ज और दीगर मोअज़्ज़िज़ीन का भी कहना था कि इलाके के मसाइल का हल हम सब की अवालीन तरजीह है और मरकजी सदर पाकिस्तान मीडिया कौंसिल इंचार्ज ब्यूरो सच TV मेहर हमीद का
کہنا تھا کہ اس محفل میں تمام شریک علاقہ معززین نے اپنے علاقے میں ہر پہلو پر بہترین خدمات سر انجام دی ہیں اور ہم سب مل کر علاقے کی ترقی کے لیے اپنا اپنا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں۔ پروگرام میں شرکت کرنے پر میاں چنوں کے تمام سٹارز کا میزبان ڈاکٹر کیسر رفیق کی جانب سے شکریہ ادا کیا گیا اور یہ بھی کہا کہ آئندہ بھی ایسی محفل کا اہتمام کرتے رہیں گے تاکہ سارے دوست ایک دوسرے کے ساتھ مل کر بیٹھ سکیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے چنیور سے رانا تجمل الوسیم کی رپورٹ کے مطابق چیئرمین انجمن آڑتیاں سبزی و فروٹ منڈی راجہ ریاض احمد خان اور معروف سیاسی اور سماجی شخصیات چودھری شاہد وقار سالارہ، خالد یاسین جنرل سیکرٹری ہیومن رائٹس اینڈ ویلفیئر نے MD ستارہ گارڈن فیصلہ آباد روڈ میاں احمد بابر کی جانب سے صدر ڈسٹرکٹ پریس کلب چودھری شاہد محمود، صدر ایوان صنعت و تجارت فہد نعیم فخری، COMC مظفر بیگ اور پلاننگ ظہیر شانگرہ ڈاکٹر عابد یاسین جمیل فخری کو اظہار یکجہتی کے طور پر ایک گفٹ پیش کیے۔ اس موقع پر صدر پریڈ کلب چودھری شاہد محمود فہد نعیم فخری کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ستارہ گارڈن کی جانب سے بطور مسلمان بھائی چارے کے فروغ کے لیے جو سلسلہ شروع کیا ہے قابل ستائش ہے۔ یہ خوبصورت روایت ہے جو کہ تمام کاروباری اور دیگر صاحب استعداد شخصیات کو اپنانی چاہیے۔ انہوں نے ستارہ گارڈن گروپ کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے چنیور سے رانا تجمل الوسیم کی رپورٹ کے مطابق آرگنائزڈ کرائم یونٹ سے اسسٹنٹ سب انسپکٹر نصر اللہ خان کی ٹیم کے ہمراہ تھانہ سٹی کے علاقہ میں کارروائی۔ خفیہ اطلاع پر پولیس ٹیم نے گلشن ٹاؤن سے منشیات فروش ملزم کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار منشیات فروش ملزم کے قبضے سے مختلف برانڈز کی شراب کی 15 بوتلیں برآمد ہوئی۔ گرفتار منشیات فروش ملزم کے خلاف تھانہ سٹی میں منشیات کی دفعات کے تحت مقدمہ درج۔ اس حوالے سے DPO عبداللہ احمد نے کہا، اپنی نسلوں کو منشیات کی لعنت سے بچانے کے لیے ضلع بھر میں اسپیشل مہم کے تحت کریک ڈاؤن جاری ہے۔ منشیات فروشوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے معیاری تفتیش کے ساتھ سزائیں دلوائی جا رہی ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے چنیور سے رانا تجمل الوسیم کی رپورٹ کے مطابق ضلع میں انرولمنٹ مہم کی 100% کامیابی یقینی بنائی جائے اور پہلے مراحل میں 1 اپریل سے 31 مئی تک اسکول جانے کی عمر کا کوئی بچہ اسکول سے باہر نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بات ڈپٹی کمشنر سیفی اللہ گوندل نے انرولمنٹ مہم کے حوالے سے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہی۔ ڈپٹی کمشنر نے مہم کی خود قیادت کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے کہا کہ بچوں کو معیاری تعلیم فراہم کر کے پڑھا لکھا معاشرہ تشکیل دینا ہے جو کہ بچوں کا بنیادی حق بھی ہے۔ محکمہ تعلیم کے افسران اپنی ذمہ داریوں کو احسن انداز میں انجام دے، اسکولوں سے بچوں کے ڈراپ آؤٹ ہونے کو بالکل ختم کرنا ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے والدین کی آگاہی کے لیے تمام تر تشہیری ذرائع بروئے کار لانے کی ضرورت پر زور دیا اور کہا کہ داخلہ مہم کے حوالے سے اسکولوں میں سیمینارز کا انعقاد کریں جن میں عوامی نمائندوں اور دیگر اسٹیک ہولڈرز کو مدعو کیا جائے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے چنیور سے رانا تجمل الوسیم کی رپورٹ کے مطابق تحصیل بھوانہ میں بارش نے ٹھیکیداروں اور محکمہ افسران کا پول کھول دیا۔ جنگ میں مین روڈ چنیور پر واقع اڈا جامعہ آباد پر قومی شاہراہ کے کنارے بڑھنے والا نالا تعمیر ہونے کے بعد گر گیا۔ یہ امر قابل ذکر ہے کہ میڈیا نے کئی بار مذکورہ نالہ میں ناقص مٹیریل استعمال ہونے کی نشاندہی کی تھی مگر افسران کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگی۔ یہ گرانٹ MPA سرفراز ذوالفقار شاہ چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی زراعت کی طرف سے جاری ہوئی۔ اہلیان حلقہ ٹھیکیدار اور محکمے کے خلاف سراپا احتجاج عوام نے ڈپٹی کمشنر چنیوٹ اور MPA سردار ذوالفقار شاہ اور وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز سے اپیل کی ہے کہ متعلقہ ٹھیکیدار اور کرپٹ افسران کے خلاف کارروائی کی جائے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے مریض MB نیوز کے بیورو چیف راشد گلفراز عباسی کی رپورٹ کے مطابق الحمدللہ چودھری محمد یاسین صاحب طویل جدوجہد کے بعد قانونی جنگ جیت گئے۔ قائد مزدور یونین اور عام مزدور کی دیرینہ خواہش اللہ تعالیٰ نے پوری کر دی۔ ان خیالات کا اظہار نوجوان لیبر لیڈر عمران عباسی نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس تاریخی کامیابی پر ہم CDA چیئرمین محمد علی رنداوا، لا ڈائریکٹریٹ اور معروف قانون دان نعیم بخاری صاحب اور ان کی ٹیم کو تاریخی کامیابی پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور
टीम वर्क की बदौलत अदालत में मुलाजमीन को तारीखी फतह नसीब हुई है। इमरान अब्बासी ने कहा कि CDA चेयरमैन मोहम्मद अली रंधावा और बोर्ड मेंबरान से अपील है कि मुलाजमीन के प्लाटों की कुरान अंदाजी जल्द से जल्द करें, गरीब मुलाजमीन के बच्चों की दुआएं लें और CDA मुलाजमीन का दरीना जायज़ मुतालबे को अमली जामा पहनाएं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहें MB न्यूज़, क्योंकि MB न्यूज़ है मिलियन ब्रॉडकास्टिंग न्यूज़ नेटवर्क।